गुस्सा कर रही थी लड़का उसके लिए, तो वो जो भी तलाश करके लाते वो कहती थी नहीं खाला वो क्या होती हैं ननाने ना हो मेरी ननाने, कुछ ननान कोई चीज़ होती है, वो पता नहीं क्या नाम की चीज़ है वो जिसको हसबैंड की बहना कि खबरदार जी नना। अच्छा प्रेफरेबली अब वो उसके ऊपर लाइव वेट है ना जी, और उसकी माँ कह रही थी कि आपा सस मरी हो बेटा अच्छा है, हाँ प्रेफरेबली ये। तो ये लाइव वेट से भी आप रोज घबराते हैं, और विंड वेट वो है जो हर रोज कभी हालात ऐसे हो जाते हैं कि पैसा रखा था वो नहीं रहा, कर्जा लेना था वो नहीं ले सके, या लिया था वो नहीं ले सके, ये पैसे ये साथ साथ चलता रहता है। इसको एनहांस करने के लिए, इसमें ज्यादती पैदा करने के लिए कमर्शियलिज्म ने आकर आपकी इन तीनों चीजों के ऊपर और तरह का प्रेशर डाल के आपसे और बहुत कुछ छीन लिया, और बदस्तूर छीनता चला जा रहा है। लेकिन आप इसके लिए कुछ कर नहीं सकेंगे। ये ना समझिए कि मैं यहाँ लेक्चर दे गया हूँ और आप जो शैम्पू लगाना छोड़ दें। मैंने एक दफ़ा टेलीविज़न के एक प्रोग्राम में कहा, कुछ बातें हो रही थी, मैंने कहा वो उस वक़्त सन 88 था, मैंने कहा देखिए मेरी इस वक्त एक बड़ी तनख्वाह है, मैं बड़ा अफसर था उस वक्त और मैं आखिरी तनख्वाह ले रहा था। तो मैंने कहा देखिए इस वक्त मेरी तनख्वाह का तकरीबन 65% हिस्सा उन आइटम्स पर खर्च हो रहा है, 65 से 67 तक, जो सन 64 में होते ही नहीं थे। और मैं सन 64 में जिंदा था, खुदा की कसम में जिंदा था, 64 से होके 88 में आया था ना, और ठीक ठाक बड़ा अच्छा जिंदा था, ज्यादा सेहतमंद था, ज्यादा खूबसूरत था, ज्यादा जवान था। लेकिन ये आइटम जो आ रहे हैं ये खर्च मुझसे उनके क्या, मैंने कहा मसलन देखिए हमारे लाहौर में एक चीज आई है, उसको कहते हैं फोटो मशीन, पहले नहीं होती। हमारे दोस्त जावेद इकबाल, जस्टिस जावेद इकबाल, तो वो मैंने से कहा कि जावेद यार ये आ गई है, तो अब तुम्हारा काम आसान हो गया होगा, आपको लगा दिया। ओहो गंदा आसान क्या, वो काली संदूकड़ी होती है, पहले एक होती थी, अब 3 सर पे उठा के वो बंदा, ये 2 बंदे और रखने पड़े, यानी 2 बंदों का इजाफा करना, उसको नाइब कोर्ट कहते हैं, चुपड़ा से वो उठा के ले जाता है, क्योंकि वकील हर बात में कहता है कि इसके साथ फोटो कापी लगा दो, इसके साथ एक फोटो कापी लगा दो। तो मैंने अंदाजा लगाया कि लाहौर जैसे बड़े शहर में उस जमाने में जब नहीं 1.25 करोड़ रुपए की ये आई थी मशीनें, फोटोस्टैट मशीन, और कोई 11 से 13 लाख डेली ट्रांजैक्शन इसकी होती थी। तो वो 1.25 करोड़ रुपए का बोझ हम पर ही पड़ा ना, लाहौर के लोगों पर ही पड़ा, वहीं से लिएगा। और ये जो 13 लाख का ये भी उन पर रोज पड़ रहा। तो मैं जब 3rd ईयर में पढ़ता था गवर्नमेंट कॉलेज में, तो मेरा एक दोस्त था हरवंग सिंह, उसका नाम सिख था। सिख बड़ी कमाल की चीज होते हैं, उनके केस भी इतने लंबे सिख। तो उसने कहा कि हाथ कर, मैंने हाथ किया, उसने इसके ऊपर एक बड़ी गंदी चीप सी लगा दी थी चिपकने वाली, कहने का जा इनू पानी ला के सिर ते ला के देख की। मैं कहा यार ये क्या फजूल जी चीज लगा, कहते तू लगा के देख, असी केस नहाने हैं। तो मैं हॉस्टल में से लगा के वो फुका फुक इतनी जाग, वो पहली दफा शैम्पू मैंने देखा जिंदगी में कि ये क्या चीज होती है। तो हम तो लाल साबुन से नहाते थे, लाल से ही चलता रहा। तो जब लाया वो तो मुझसे संभालना मुश्किल हो गया, आदि ही नहीं थे इसके, अब आंखों में गर्दन के ऊपर चल रहा है खटा करते। तो फिर धोया, कहने का देखा ये मेरे ताए नहीं उतो लंदन तो उसका गया हुआ था, कोई लेके आती शीशी, वो हर स्टूडेंट के थोड़ा थोड़ा तली करवा के लगा देता था, कहता जाओ नलके के नीचे सर धो के देखो। ये जिंदगी को पकड़ने और घेरने की, मुझे ज्यादा आसानियों से बाहर निकालने के लिए अब जो कमर्शियलिज्म है, वो जिस बंदों ने, जिस गिरोह है इंसानी ने फैलाया है, उनको उसकी ज़रूरत है, उनको पैसे की, उनकी इकॉनमी के करने की, सब की वो चलाते हैं। लेकिन अब आप आइडियोलॉजी की तरफ जब आते हैं तो ये एक आदर्श ऊंची एक लेवल आप सेट करते हैं, वही इंसानियत वाला। ये इंसान के साथ साथ उसकी जिंदगी में यूं चलता है कि बेशक वक्त आदमी कमर्शियल भी हो सकता है और आदर्शी भी हो सकता है। ये इंसान की एक अजीब हैत है कि वो बेशक वक्त ये दोनों चीजें हो सकते हैं।
اور پھر اس کے ہاتھ میں ایک ترازو ہے جو بار بار تولتا رہتا ہے کہ مجھے کس سائڈ کا ہو کر رہنے کی ضرورت ہے، اور جب پھر کر لیتا ہے تو پھر وہ ڈکلیئر کرتا ہے کہ میں اس سائڈ کا ہو کر چلا گیا، اور پھر آخر تک جسے کہتے ہیں کہ تم مجھے وہ اللہ تم کو ایمان کی سلامتی دے، تو آپ کو آخر میں جو ہے یہ طے تو آخر پہ ہونا ہے نا جی کہ آپ کس طرف کو کر کے نکلیں۔ ایک میرا دوست ہے، دیکھیے کمرشلزم کیسے، ایک میرا دوست ہے سلیمان اس کا نام ہے، وہ لکڑہارا ہے، یہ لکڑہارے گڈریے، یہ میرے بڑے دوست، ان کے پاس علم بہت ہوتا ہے، بہت کمال کا، جو ہم کو کتابوں میں نہیں ملتا۔ تو سلیمان نے لکڑہارا، چونکہ میں اس سے ملتا رہا چھانگا مانگا جنگل میں، وہیں رہتے ہیں ان کا خاندان، تو میں نے کہا سلیمان تو کبھی لاہور دیکھا کہ کہنے کا نہیں؟ تو میں نے کہا جو لاہور دیکھا نہیں وہ تو جمع ہی نہیں، ہم نے محاورہ مشہور ہے، کہنے کا نہیں میں تو آ نہیں سکتا، لکڑی کاٹتا رہا۔ تو میں نے اسے بلایا، میں نے کہا تو آ میرا مہمان رہ، لاہور آ گیا۔ جب لاہور آیا تو میں اسے انارکلی بازار دکھانے لگا، ہمارے شہر کا مشہور بازار۔ تو ہم جا رہے تھے، آدھے راستے میں اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا، تو روک کے کہتا ہے ٹالی دا بینڈا بولتا ہے، ٹالی دا شیشم کا بینڈا، شیشم کا کوئی جانور بول رہا ہے۔ میں نے کہا انارکلی میں بیوقوف آدمی، نہ شیشم کا درخت ہے، نہ ادھر بینڈا ہے، نہ آواز، کان پڑی آواز نہیں سنائی دیتی۔ کہنے کا نہیں بول رہا ہے، کہنے کا یہ پنچھی یہاں کیسے آ گیا؟ چھوٹا سا کوئی کیڑا ہوتا ہوگا، اس کی کوئی آواز ہوتی ہوگی، اور ٹالی کے ساتھ شیشم کا اس کا کوئی تعلق ہوتا ہوگا۔ میں نے کہا تیرے کان بجتے ہیں کیونکہ تو لکڑہارا ہے؟ کہنے کا نہیں بول رہا ہے یہ، اور اس نالی کے اوپر کسی دکان کے اندر یہاں سے آواز آ رہی ہے۔ اچھا میں اسے جھگڑا کروں کہ مجھے تو آ نہیں رہی اور تجھے کیسے آ رہی ہے، تو کیوں سمجھتا؟ اور کسی بندے کو نہیں آ رہی، دنیا گزرتی جا رہی ہے، 500 آدمی یوں جا رہا ہے، 500 آدمی سے۔ کہنے کا نہیں بالکل آ رہی ہے بات۔ جب میں اس کی بات نہ مانا اور میں نے کہا آخر ان پڑھ آدمی جاہل ہی ہوتا ہے، اس نے جیب سے 1 روپیہ نکالا اور اس کو چٹکی پہ ایسے یوں کیا اور ٹھن کر کے سڑک پہ چھوڑ دیا۔ کوئی 300 آدمیوں نے مڑ کے ادھر دیکھا، کوئی 400 نے آگے سے دیکھا۔ کہنے کا جس کے کان جس آواز پہ لگے ہوتے ہیں اللہ کے فضل سے وہ فوراً رکتا ہے، حالانکہ اس روپے کی آواز بڑی مدھم سی تھی۔ تو کہنے لگا میں چونکہ لکڑہارا ہوں اور میں اس کے ساتھ ویڈڈ ہوں، میرا ایک رشتہ ہے اس بینڈے کے ساتھ، تو مجھے اس کی آواز آتی ہے۔ جن لوگوں کی کان روپے کی جھنکار سے بندھے ہیں وہ دیکھو کتنے رک گئے ہیں۔ تو یہ آئیڈیالوجی میں اور کمرشلزم میں حد فاصل قائم کرتا ہے۔ اس میں سے 2 آدمی تھے، میں جو تھا کمرشلزم کا بندہ تھا اور میں نے اس کو لبیک کہا ہوا تھا، اور وہ جو لکڑہارا تھا وہ قدرت کے ساتھ وابستہ تھا، شیشم کے ساتھ، لکڑی کے ساتھ، اس کے اندر رہنے والے کیڑے کے ساتھ، ان کے پرانے تعلقات کے ساتھ، لیکن وہ ایک مضبوط تر آدمی تھا۔ یہاں سے مجھے یاد آیا کہ آپ یہ واقعی لائق لوگ ہوتے ہیں، بظاہر گریجویٹ نہیں ہوتے، پڑھے لکھے نہیں ہوتے۔ ہمارے ساجہ تھا، ہمارا تانگا بھی چلاتا تھا اور اس کے بھینسوں کو چارہ وارہ بھی ڈالتا تھا، تو سیدھا سا آدمی تھا، نالائق سا۔ تو جب میرے والد فوت ہوئے تو لوگ جمع ہوئے وہاں بیٹھے صف کے اوپر، تو تحصیلدار نے، لوگ کیوریس ہوتے ہیں، انہوں نے کہا اپنے پاس بیٹھے ہوئے آدمی سے کہ ڈاکٹر صاحب کی کچھ چھڑ کے مرے ہیں؟ ہوتا ہے نا، اکثر پوچھتے ہیں کہ کیا کچھ چھڑ کے مرے ہیں؟ تو یہ ساجہ بیوقوف تھا پاس بیٹھا، کہنے لگا جی سب کچھ چھڑ کے مر گیا ہے۔ لیکن ہاں کہ کچھ بھی نہیں ہے، وہ تو مر ہی گیا تھا۔ یہ پوچھنا کہ کتنے پیسے یا کتنے، آدمی کیوریس ہوتا ہے۔ اب یہ ان کی ایک اور طرح کی سوچ ہوتی ہے جو ہم کو نصیب نہیں ہوتی، کیونکہ ہماری تو دانش ہی اکنامکس کے ساتھ بندھی ہوئی ہے۔ اب دیکھیں جیسے ہماری موجودہ حکومت فوجیوں کی دیوانہ وار، پریشان حال، منہ سر جھاڑ